किर्गिस्तान से 140 तलबा समेत 180 पाकिस्तानियों को लेकर गैर मुल्की एयरलाइन की परवाज़ लाहौर पहुँच गई। एयरपोर्ट पर वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी और दीगर हुक्काम ने इस्तकबाल किया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की हिदायत पर नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार और वफाकी वज़ीर अमीन मकाम आज बिश्केक रवाना होंगे। किर्गिज़ हुक्काम और पाकिस्तानी तलबा से मुलाकातें करेंगे। ज़राए के मुताबिक मज़ीद पाकिस्तानियों को वतन वापस लाने के लिए भी इंतज़ाम किए जा रहे हैं। झूठ है कि यहाँ पे सारी की सारी सिचुएशन ठीक है। कोई सिचुएशन ठीक नहीं है। बच्चे अपने अपने फ्लैट्स पे हैं, ठीक है। कोई हमारे लिए एक्शन नहीं ले रहा। इवन जो एक्शन ले रहा है उनकी वीडियोस डिलीट की जा रही हैं। अगर हम कोई इंटरव्यू दे रहे हैं, वो इंटरव्यू जो है ट्विटर से और यूट्यूब वगैरह हर जगह से वो डिलीट किया जा रहा है। इधर लड़कियों को हरास किया जा रहा है, लड़कों को मारा जा रहा है, लड़कियों को रेप किए जा रहे हैं। लेकिन पाकिस्तानी अवाम, पाकिस्तानी हुकूमत, पाकिस्तानी एम्बेसडर, कोई बंदा हमारे लिए कुछ नहीं बोल रहा। वो हम लोग हमें इस चीज़ पे कह रहे हैं कि आप लोग उस चीज़ से डिनाई करो कि वो सब झूठ है। पाकिस्तानी एम्बेसडर आगे गालियाँ दे रहा है और बोल रहा है कि वीडियोस तुम लोग बना रहे हो, हमारे पे प्रेशर पड़ रहा है। हम लोग लाखों अरबों डॉलर्स इस मुल्क में आकर देते हैं, अपनी फीसेस देते हैं, और हम लोग ही इनके मुल्क में सेफ नहीं है। हम लोगों को खाने को इस टाइम कुछ नहीं दिया जा रहा, हम लोगों के पास प्रोटेक्शन नहीं है, हम लोग एक दूसरे के साथ इधर तक स्टॉप। पाकिस्तानी तलबा और तालिबात की बड़ी तादाद बिश्केक से दूर कांत शहर में फंस गई। कहा यूनिवर्सिटी हमें वापस नहीं आने दे रही, हम सब एक ही कमरे में मौजूद हैं। लाइट्स भी ऑफ करवा दी गई। वतन वापस आना चाहते हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से अपील है जल्द यहाँ से निकाला जाए। ईशा नामी मेडिकल की तालिबा ने ऑडियो पैगाम में कहा भूख प्यास से बुरा हाल है, बाहिफाजत पाकिस्तान पहुँचने की अपील। किर्गिस्तान की दारकूमत बिश्केक में मकामी और गैर मुल्की तलबा में तसादम के बाद सूरत हाल नॉर्मल और काबू में है। किर्गिज़ वज़ारत ख़ारजा के मुताबिक हंगामों में 29 अफराद ज़ख्मी हुए। सोशल मीडिया पर गलत मालूमात दी जा रही हैं। मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन साइंस किर्गिस्तान के एलामी के मुताबिक गैर मुल्कियों की हिफाजत को यकीनी बनाया जाएगा। आला तालीमी इदारों में एक हफ्ते तक ऑनलाइन क्लासेस की हिदायत। किर्गिज़ नायब वज़ीर ख़ारजा अमीन गाज़िफ अलमास्की पाकिस्तानी सफ़ीर हसन ज़ैगम को तमाम हॉस्टल की हिफाजत की यकीन दहानी। कहा हंगामा रही में मुलव्वस अफराद के खिलाफ सख्त एक्शन लिया जाएगा। बिश्केक में तलबा तसादुम की असल वजह सामने आ गई। किर्गिज़ तलबा ने चंद रोज पहले मिस्री तालिबात को हिरासा किया। मिस्री तलबा की जानिब से रद्द अमल ने के बाद हंगामा फूट पड़ा। मकामी तलबा ने ग्रुप्स की शक्ल में पाकिस्तानियों और दीगर गैर मुल्कियों के हॉस्टल्स और अपार्टमेंट्स पर हमले किए, उन्हें मारा पीटा और इमारतों में तोड़ फोड़ की। पाकिस्तानी सिफारतखाने की पाकिस्तानियों को घरों से बाहर ना निकलने की हिदायत। वज़ारत ख़ारजा ने क्राइसिस मैनेजमेंट यूनिट फाल कर दिया। किर्गिज़ सिफारतखाने के नाज़िमुल उमूर की डिमार्श के लिए दफ्तर ख़ारजा तलबी। पाकिस्तानी तलबा के खिलाफ कार्रवाइयों पर गहरी तशवीश का इजहार। किर्गिस्तान की सूरत हाल पर पाकिस्तानी सफ़ीर हसन ज़ैगम का वीडियो पैगाम। कहा बिश्केक में मकामी इंतहा पसंदों ने गैर मुल्की तलबा पर हमले किए। हॉस्टल निजी रहायशगाहों को निशाना बनाया गया। हमलों में 14 गैर मुल्की तलबा जख्मी हुए। एक पाकिस्तानी तालिब इल्म अस्पताल में ज़ेर इलाज है। किर्गिस्तान से मुतालिक सोशल मीडिया पर आने वाली इत्तलात दुरुस्त नहीं। बिश्केक में पाकिस्तानी काउंसलर का हॉस्टल का दौरा, तालिब इल्मों की खैरियत दरियाफ्त की। मुल्तान के हल्का NA 148 में ज़मीनी इलेक्शन के लिए पोलिंग का आगाज। वोटिंग बगैर किसी वक्फे के शाम 5 बजे तक जारी रहेगी। 275 पोलिंग स्टेशन में से 69 इंतहाई हसास करार। 4,44,231 वोटर्स हक राय दही इस्तेमाल करेंगे। पीपल्स पार्टी के अली कासिम गिलानी और सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के तैमूर अल्ताफ समेत 7 उम्मीदवार मद्दे मुकाबिल 3,800 से ज़ायद एहलकार सिक्योरिटी के फराइज़ अंजाम देंगे। एक 3 बंदे बैठ के 25 करोड़ अवाम की नुमाइंदगी करने वाले वज़ीर आज़म को फॉर लाइफ डिस्क्वालीफाई कर रहे हैं। मेरा पूछने का ये हक है और ये हक मैं रखूंगा अपने पास ता दमे मर्ग। निकालने के बाद फिर वहां नहीं रुकते, इसको उतारो सदारत से भी, पार्टी की सदारत से।
پاکستان کو تباہ و برباد کرنے والوں کا احتساب ہونا چاہیے، ان کے خلاف نیب کو ریفرنس بھیجے جائیں۔ قوم سے بھی شکوہ ہے، چند ججز نے منتخب وزیر اعظم کو چلتا کیا اور قوم خاموش بیٹھی رہی۔ نواز شریف کا مسلم لیگ نون کی مرکزی مجلس عاملہ سے خطاب، کہا بانی پی ٹی آئی نے پیٹھ میں خنجر مارا، 2013 کے انتخابات کے بعد پنی گالا گیا اور کہا آئیں مل کر خدمت کرتے ہیں۔ بانی پی ٹی آئی نے تعاون کا وعدہ کیا، پھر لندن جا کر ملاقاتیں کر کے دھرنے شروع کر دیے۔ مولانا فضل الرحمان کے لاکھ سمجھانے کے باوجود خیبر پختونخوا میں تحریک انصاف کی حکومت بننے دی۔ 1993 میں لیگی حکومت کو چلتا نہ کیا جاتا تو آج پاکستان ایک طاقت بن چکا ہوتا۔ نواز شریف نے کہا مرتے دم تک وہ یہ سوال پوچھتے رہیں گے، مجھے کیوں نکالا۔ برتاؤ جو آپ کے ساتھ 2018 میں ہوا وہ پہلی مرتبہ نہیں ہوا تھا جناب قائد، وہ 1999 میں ہوا تھا جب ہتھکڑیاں آپ کے ہاتھوں میں ڈالی گئیں اور ظلم کے پہاڑ توڑے گئے، اور مجھ جیسا چھوٹا بھائی اس دلخراش منظر کو نہیں دیکھ سکتا تھا۔ نواز شریف کو پارٹی صدارت سے ہٹا کر ظلم کیا گیا، نون لیگ کی صدارت پارٹی قائد کو واپس لوٹانا باعث اطمینان ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا ماڈل ٹاؤن لاہور میں سینٹرل ورکنگ کمیٹی کے اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے کہا نواز شریف کے خلاف سازش نے ملک کی جڑوں کو ہلا کر رکھ دیا، قوم نواز شریف کی خدمات کو کبھی نہیں بھلا سکتی۔ پاکستان کی تاریخ میں قائد نون لیگ جتنے ترقیاتی کام کسی لیڈر نے نہیں کیے، ان کی قیادت میں ایک بار پھر پاکستان کو موجودہ معاشی اور سیاسی مشکلات سے نکالیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے آئی ٹی سٹی منصوبے کا افتتاح کر دیا۔ تقریب سے خطاب میں کہا نواز شریف نے جدید پاکستان کی بنیاد رکھی، ملک میں 3G 4G لے کر آئے، منصوبے کو 10 سال تک ٹیکس فری قرار دیا ہے۔ آئی ٹی سٹی میں سرمایہ کاری کے خواہش مندوں کو مراعات دیں گے، کہا ہمیں نوجوانوں کی صلاحیتوں کو ملک کی ترقی کے لیے استعمال کرنا ہوگا۔ نواز شریف آئی ٹی سٹی پاکستان کو ڈیجیٹل دنیا کے ساتھ جوڑنے میں معاون ہوگا۔ صدر مملکت کی میاں والی میں شہید میجر بابر خان کے گھر آمد، آصف علی زرداری نے شہید کے اہل خانہ سے ملاقات اور فاتح خوانی کی۔ صدر مملکت نے کہا اپنے شہداء پر فخر ہے، قوم انہیں سلام پیش کرتی ہے۔ آصف زرداری نے شہید کی وطن کے لیے خدمات اور جذبہ حب الوطنی کو سراہا۔ کراچی کے علاقے لائنز ایریا میں بجلی کی لوڈ شیڈنگ کے خلاف ایک بار پھر احتجاج، علاقہ مکینوں نے ٹائر جلا کر سڑکیں بلاک کر دیں۔ مظاہرین کا کہنا تھا کہ 4 دن سے بجلی نہیں، کہاں جائیں۔ ایک روز پہلے بھی علاقہ مکینوں نے رات گئے تک احتجاج کیا۔ اسلام آباد کے دیہی علاقوں میں روٹی 16 روپے، نان 20 روپے میں فروخت ہوگا۔ شہری علاقوں میں روٹی 18 روپے، نان 22 روپے کا ملے گا۔ اسلام آباد انتظامیہ اور نان بائی ایسوسی ایشن کے درمیان نان اور روٹی کی قیمت طے پا جانے سے متعلق تحریری حکم نامہ جاری۔ 3 صفحات پر مشتمل حکم نامہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس طارق محمود نے جاری کیا۔ روٹی اور نان کی قیمتیں متفقہ طور پر طے کی گئیں، عدالت نے کیس نمٹا دیا۔ اسلام آباد میں غیر ملکی سفیر کو خفیہ دستاویزات فراہم کرنے کا کیس، الزام ثابت ہونے پر ASI ظہور احمد کو 3 سال کی سزا سنا دی گئی۔ پولیس اہلکار کمرہ عدالت سے گرفتار۔ کیس کا فیصلہ آفیشل سیکرٹ کی خصوصی عدالت نے سنایا۔ ظہور احمد کے خلاف 13 دسمبر 2021 کو FIA میں مقدمہ درج کیا گیا تھا۔